के खबर नव के तमाम देखने वालों को रूफ रत्तर का सलाम पहुंचे। आइए नजर डालते हैं आज दिन भर की अहम खबरों पर। लॉकडाउन का तीसरा मरहला आज खत्म होने के बाद मरकजी सरकार की तरफ से लॉकडाउन में 31 मई तक तोसी की गई। वाज़ेह है कि देश में लॉकडाउन का सिलसिला पिछले 2 महीने से लगातार जारी है। डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट अनंतनाग की जानिब से आज अनंतनाग जिले के मोमिनाबाद ब्रिंटी दयालगाम को रेड जोन जबकि इसके इर्द गिर्द बंदयालगाम और चिचरपुरा को बफर जोन करार दिया गया। पीर पंजाल खत्े के डोरा इलाके में आज सुबह फौज और जंगजूओं के दरमियान एक झड़प शुरू हुई। तफसीलात के मुताबिक फौज की 10 RR CRPF और पुलिस ने एक मुसद्दिक का इतला मिलने के बाद मुश्तरका कार्रवाई के दौरान गंदोरा जंगलात इलाके को मुहसरे में लिया और जो ही फौज ने तलाशी मुहिम शुरू की तो एक जगह पर छुपे जंगजू ने फौज पर गोलियां चलाई। इस दौरान फौज की 10 RR से वाबस्ता एक एहलकार जाँ बहक हुआ। फौज ने जवाबी कार्रवाई अमल में लाते हुए 2 जंगजुओं को जाँ बहक किया। अगरचे एक जंगजू की शिनाख्त हिजबुल मुजाहिदीन तंजीम से वाबस्ता ताहिर पुलवामी के बतौर हुई, ताहम अभी तक इस खबर की तस्दीक न हो सकी। इलाके में आखिरी इतलात मिलने तक गोलियों का तबादला जारी था। कोविड-19 से मुस्बत पाए गए 6 अफराद को आज अनंतनाग जिले में कायम किए गए ट्रोमा हॉस्पिटल बिजबिहारा और पब्लिक हेल्थ सेंटर आकुरा अनंतनाग से सेहतियाब होने के बाद रुखसत किया गया। वाज़ेह रहे कि अब तक अनंतनाग जिले से 35 अफराद को सेहतियाबी के बाद रुखसत किया गया। डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट अनंतनाग बुशरा अहमद डार ने आज मीडिया के नुमाइंदों से बात करते हुए कहा कि जिले के दूर दराज या नज़दीक इलाकों से ताल्लुक़ रखने वाली तकरीबन 600 हामला ख़वातीन के टेस्ट लिए गए, जिसमें से कल 12 टेस्ट मुस्बत आए, जो इंतजामिया के प्रोटोकॉल और गाइडलाइंस के मुताबिक हामला मरीजों से निपटने में आसानी फ़ायदा करेगा। डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट ने मीडिया को इन तलबा और मजदूरों के बारे में भी आगाह किया जो गुज़श्ता हफ्ते से ज़िले में दाखिल हुए थे। उन्होंने कहा कि उन्हें मुनासिब जाँच के बाद क्वारंटीन में डाला जा रहा है। बुशरा अहमद डार ने कहा कि जिले में करार दिए गए 11 रेड जोन इलाकों से 5000 टेस्ट लिए गए। आखिर पर डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट ने आवाम से अपील करते हुए कहा कि वो इस महामारी में जिला इंतजामिया का भरपूर साथ दे। कल जो हमारे यहाँ पे 12 प्रेग्नेंट लेडीज के केसेस आ गए, थोड़ा सा मैं आपको इसका बैकग्राउंड देना चाहता हूँ। हमने यहाँ पे एग्रेसिव टेस्टिंग की है, सैम्पलिंग की है प्रेग्नेंट लेडीज़ की, ताकि हमें बिफोर हैंड पता चले कि इनका कोविड स्टेटस क्या है और हमें ये प्रेगनेंसी डील करने में आसानी हो जाएगी और किसी तरह की कोई दुश्वारी नहीं होगी। इसलिए हमने बड़े थ्रू लेंथ एंड ब्रेड्थ ऑफ द डिस्ट्रिक्ट ये टेस्ट्स किए हैं और मोर देन 600 सैंपल दिए थे। अभी तक हमारे जो ये 12 केसेस आ गए हैं, इनमें कुछ रेड जोन के हैं और कुछ आसपास के इलाकों के हैं। तो ये हमारे लिए कि पहले पता हो, ये हमारे लिए एडवांटेजेस है, ताकि इससे हम इस पे कंट्रोल भी रखें और इनको प्लान करने में भी हमें आसानी हो जाएगी और प्रोटोकॉल का भी इसमें ख्याल रखा जाएगा। इसके अलावा मैं आपको बताऊं कि हमने यहाँ पे जो कुछ एक हफ्ता से ज़्यादा हमारे यहाँ जो भी स्टूडेंट्स आ गए, जो रिटर्न यहाँ पे आ गए, तो हमने लेबरर्स आ गए, हमने इन सारे लोगों के टेस्ट्स किए और टेस्ट्स करके ही इनको आगे क्वारंटीन में रख दिया। जब तक कि टेस्ट के रिपोर्ट नहीं आते हैं तब तक ये क्वारंटीन में रहते हैं। तो इसमें भी हमने इस वक्त तक 100% जो आ गए हैं, 100% लोग जो हमारे पास आ गए हैं, आज भी आ गए, कल भी आ गए, उनके टेस्ट्स करके फिर आगे भेज दिया। इसके अलावा मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि हमारे तकरीबन आज तक 5000 अराउंड हमने टेस्ट्स किए हैं, जो बहुत ही अच्छी रेशो है, क्योंकि नेशनल एवरेज को अगर आप देंगे इट इज़ अराउंड 1500 पर मिलियन पॉपुलेशन। तो हमारे इस वक्त हमारे डिस्ट्रिक्ट से 5000 टेस्ट अराउंड हो गए हैं। तो इसमें ये जब जितने टेस्ट ज़्यादा हो जाएंगे उतना पॉसिबिलिटी होती है पॉजिटिव केसेस के आने की। मगर इसका ये फ़ायदा है कि ये पता चलता है कि हमारे यहाँ पे कहाँ पे क्या पोजीशन है, और अगर कोई पॉजिटिव है उसका पता चल जाता है और इसके कॉन्टैक्ट्स को हम ट्रेस करते हैं। ये हो गया इसके बारे में। और सबसे बड़ा जो मैं आपको एक अच्छी ये न्यूज़ देना चाहता हूँ वो है हमारा जो रिकवरीज का फेज़ है। मैंने जब लास्ट टाइम आपसे बात की थी, इस वक्त हमारे 4 या 5 पेशेंट्स रिकवर हो गए थे, तो इस वक्त तक हमारे 28 पेशेंट्स रिकवर हो गए हैं। और मैं आपको बताऊं कि जो कल के जिसमें हमारी ये 12 हामिला ख़वातीन पॉजिटिव केसेस थे, उसमें हमारे 35 ऐसे केसेस भी थे जो पहले पॉजिटिव थे और फिर नेगेटिव आ गए।
اور ان کو ہم نے یہ 2 دن 3 دن میں ہم ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ ہمارے 50 پازیٹیو کیسز کنورٹ ہو جائیں گے نگیٹیوز میں اور جو گھر واپس جائیں گے. تو اس طرح یہ اور آپ کے تھرو یہ بھی ایک اپیل کروں گا لوگوں سے کہ اس میں ہاں یہ سچویشن ہے کچھ ایسی کہ اس میں انکنوینئنس ہو جاتی ہے, ہونے کا اندیشہ بھی ہے, مگر میں اپیل کرتا ہوں وہ اس میں کوآپریٹ کریں اور یہ ان کی کوآپریشن کی وجہ سے ہی ہم اس بیماری کو قابو میں لا سکتے ہیں, کنٹرول کر سکتے ہیں. تھینک یو ویری مچ. قاضی گنڈ کے دامڈن علاقے میں آج محکمہ جیولوجی اینڈ مائننگ ڈپارٹمنٹ کی طرف سے ناجائز طور پر نالے ساندرن سے باجرے اور ریت نکالنے والوں کے خلاف ایک کارروائی عمل میں لاتے ہوئے ایک JCB 2 ٹپروں سمیت 5 ڈمپروں کو سیز کیا گیا. اس کارروائی میں ڈسٹرکٹ منرل آفیسر اننت ناگ ذوالفقار احمد کے ساتھ ساتھ SDPO قاضی گنڈ اور SHO قاضی گنڈ بھی موجود تھے. جی رئیس صاحب, ایسا ہے کہ آج ہم نے ایک کریک ڈاؤن شروع کیا تھا اس نالے ساندرن میں. یہاں کچھ JCBs لگے ہوئے تھے جی, تو میرے ساتھ DSP شفیق صاحب بھی تھے, DSP قاضی گنڈ جی. تو ہم نے ادھر بھی کیا, تو ادھر ایک ڈوزر ہم نے پکڑ لیا جی. تو باقی ہم 2-3 دن سے کنٹینیوسلی ہم نے 7 ویکلز کو بھی سیز کیا ہوا ہے. اس میں سے 5 ڈمپر ہے اور 2 ٹپرز بھی ہم نے سیز کیے ہوئے ہیں جی. ہم لوگوں سے یہی گزارش کرتے ہیں کہ ایک تو لاک ڈاؤن کا پالن کرے, دوسرا یہ چوری جو ہمارا یہ خزانہ ہے اس کو چوری چھپے برباد نہ کرے, جس سے ندی نالوں کا کافی نقصان ہوتا ہے جی. تو ہم ان ایلیگل وائلیٹرز کے لیے سخت کارروائی جاری رکھیں گے. تو اس لیے اب یہ لوگوں کی ذمہ داری بھی بنتی ہے کہ وہ پیچھے ہٹے اس سے, تو ورنہ ان کے خلاف سخت سے سخت کی کارروائی. ذوالفقار صاحب, کیا یہ مان سکے کہ یہ لاک ڈاؤن کا جو ہے فائدہ اٹھا رہے ہیں؟ جس طریقے سے سارے جتنے بھی آفیسران ہیں یا ایڈمنسٹریشن ہے وہ لاک ڈاؤن کے یا کووڈ-19 کے پیچھے لگے ہوئے, اور دوسری طرف اگر ہم بات کریں یہ اس کا جو ہے غلط فائدہ اٹھا رہے ہیں جو لیگل اٹھا رہے ہیں. بالکل صحیح رہی صاحب. ایکچولی اب ہم دن کو پہرا لگاتے ہیں تو یہ رات. جہاں کی وزیر اعظم نے 20 لاکھ کروڑ میں سے کسان کریڈٹ کارڈ اسکیم کے تحت بھی 2 لاکھ کروڑ پیکیج کا اعلان کیا. دریاسنا شوپیاں اور وادی کے دیگر علاقوں کے کسانوں نے اس اقدام کا خیر مقدم کیا اور سرکار سے مانگ کی کہ وہ کسانوں کے KCC قرضوں کو معاف کرے. شیخ ہلال نے کسانوں کے مفاد میں اس پیکیج کو سراہا اور کہا کہ حکومت کو چاہیے کہ وہ کسانوں کے قرضوں کو معاف کرے. سماجی کارکن مبارک احمد نے ہمارے نمائندے سے بات کرتے ہوئے کہا کہ مرکزی حکومت نے کسانوں کی حالت کو کسی نہ کسی طرح تسلیم کیا. انہوں نے بھی کسانوں کے قرضوں کو معاف کرنے کی مرکزی سرکار کو آگے آنے کے لیے کہا. گورنمنٹ کی طرف سے ایک حکم نامہ صادر ہوا ہے کہ KCC جو کریڈٹ کارڈ ہولڈرز ہیں ان کو نئے سے 2 لاکھ روپے تک کا قرضہ دیا جائے گا. لیکن بہت اچھی بات یہ ہوتی کہ اگر جو آلریڈی KCC ہولڈرز ہیں جو پے نہیں کر پائے لاک ڈاؤن کی وجہ سے, اور جو ویلی میں حالات رہے ہیں پچھلے سال سے, تو وہ پے نہیں کر پائے ہیں, اگر وہی پیسہ معاف کیا جاتا یا کچھ اس میں سے رعایت دی جاتی تو یہ بہت ہی اچھا ہوتا. شوپیاں میں فروٹ انڈسٹریز کا جو یہاں پہ زوال پذیر ہو رہی ہے پچھلے کئی سالوں سے, تو نامساعد حالات, دوسرا یہ ہمارا جو یہ نیچرل کلائمیٹس, تیسرا یہ ہمارا جو کووڈ ہو گیا ہے, یہ مطلب زوال پذیر پہ آ گئی ہے. میں سرکار سے اپیل کرتا ہوں, ہمارا یہ جو فروٹ ہے وہ ختم ہو گیا ہے, پورا آرچر سے لے کر آرتی تک جو ہے مطلب پورا مطلب فروٹ جو ہے ختم ہو گیا ہے. کسی کے پاس کچھ بھی نہیں بچا ہے. جو بھی پیسے بینکوں سے قرضہ لیا وہ قرضہ بھر نہیں سکتا ہے, اور لوگوں کو پیسے مطلب بہت قرضہ ہے. مہربانی کر کے اگر آپ یہ معافی کریں KCC, اور نئی جو اسکیم ہے اس میں بھی اگر سود نہیں ہوگا 2-3 سال کے لیے, تب کسانوں کو اسے کچھ فائدہ ملے گا. سرکار نے اچھا اسٹیپ لیا ہے. 2 لاکھ کا جو کسان یہ جو کشی وگان اسکیم انہوں نے چالو کی ہے اس میں. لاک ڈاؤن کے دوران خلاف ورزی کرنے والوں کے خلاف آج گاندربل پولیس نے حرکت میں آ کر 60 ٹپروں کو ضبط کرنے کے ساتھ ساتھ ان ڈرائیوروں کی گرفتاری بھی عمل میں لائی جو یہ گاڑیاں چلا رہے تھے. تفصیلات کے مطابق پولیس پوسٹ شادی پورہ سے وابستہ DO سب انسپکٹر غلام حسن کی سربراہی میں ایک ٹیم تشکیل دی گئی جنہوں نے رات کے دوران ناکہ لگا کر ان ڈرائیوروں کی گرفتاری عمل میں لائی. اس کے ساتھ ہی دیجیے اپنے میزبان کو کل تک کے لیے اجازت. آپ جہاں بھی رہے خوش رہے سلامت رہے, اور ہماری YouTube چینل اور Facebook پیج لائک کرنا نہ بھولیے.